जी अस्सलाम वालेकुम। स्टडी हब टेक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आपका खुश आमदीद है। तमाम नई एजुकेशनल, जॉब्स, स्कॉलरशिप और टेक अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि तमाम आने वाली नई अपडेट से आप बाखबर रह सकें और तमाम नई अपडेट्स आपको बजरिया नोटिफिकेशन रिसीव हो सकें। शुक्रिया। जी, इस वीडियो में हम बात करते हैं हम किस तरह इंटरमीडिएट के एडमिशन भेज सकते हैं घर बैठे। तो घर बैठे एडमिशन भेजने के लिए कोशिश करें आप न्यू इनकॉग्निटो विंडो को ओपन कर लें। तो आपने न्यू इनकॉग्निटो विंडो को इसलिए ओपन करना है क्योंकि बाज़ औक़ात आपको काफ़ी, जब आप एडमिशन भेजते हैं तो आपको एरर आ जाता है, आपकी जो पिक्चर है वो अपलोड नहीं होती है, कोई ना कोई मसला आ जाता है। तो उसके लिए ये जो बाइस लाहौर की वेबसाइट है उनकी तरफ से भी रिकमेंडेशन होती है कि आप न्यू इनकॉग्निटो विंडो के अंदर जाके जो भी अपना एडमिशन है उसको आप सेंड करें। तो इसके लिए जो प्रोसीजर है, सबसे पहले आपने जी आपकी जो भी मुतलका वेबसाइट है उस पे आने, जैसे हमारी बाईस लाहौर है। तो सबसे पहले हम बाईस लाहौर की वेबसाइट पे आ जाएंगे और बाईस वेबसाइट लाहौर की जो वेबसाइट है उसे ओपन करने के बाद आपके पास ये लेफ्ट साइड में आपने देखना है। तो ये एडमिशन्स जा रहे हैं, ठीक है जी। ये रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए फर्स्ट ईयर और ये प्राइवेट स्टूडेंट्स के लिए। और जैसे कि आपको पता है कि प्राइवेट फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए आपको पहले रजिस्ट्रेशन करवाना लाजमी है। तो रजिस्ट्रेशन अगर आप करवा चुके हैं ऑलरेडी, आपने रजिस्ट्रेशन की फ़ी वगैरह पे कर दी है, तो आपने रजिस्ट्रेशन नंबर ले लेना है। यहाँ से रजिस्ट्रेशन नंबर लेने का क्या तरीकाकार है कि आपने अपना बेफॉर्म वगैरह सर्च करना है, या आपने अपने फादर का CNAC सर्च करना है, या आपने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर सर्च करना है। तो आपके पास ये डिटेल्स आ जाएंगी जिसकी बेस पे आपके फर्दर ये चीज़ें कंप्लीट करनी है। तो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर रिक्वायर्ड ही है फर्स्ट ईयर का, अगर आपने एडमिशन भेजना है फर्स्ट ईयर के अंदर। तो अब हम एक ऐसे बच्चे का एडमिशन भेजने लगे हैं जो फर्स्ट ईयर में ऑलरेडी अपीयर हो चुका है और जिसकी कंपार्टमेंट है फर्स्ट ईयर में, और अब वो सेकंड ईयर में अपीयर होना चाहता है। तो यानी अब सेकंड ईयर में उसने तमाम सब्जेक्ट्स के पेपर देने हैं और फर्स्ट ईयर की उसकी जिसमें सप्ली आई सिर्फ वो सब्जेक्ट उसने देना है। तो थोड़ा सा आपको पहले गाइड कर दें कि एडमिशन भेजने के लिए क्या तरीकाकार है। तो सबसे पहले ये ऊपर आपके पास ऑप्शन आ रही है जी फर्स्ट ईयर की। तो फर्स्ट ईयर में अगर कोई ऐसा बच्चा जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड हुआ है लेकिन वो एग्जाम्स में अपीयर नहीं हुआ, तो 2010 से लेके, तो आपने उसका जो भी पुराना रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है। और कोई ऐसा तालिब इल्म अगर वो फर्स्ट ईयर में एग्जाम एक दफा दे चुका है तो अब वो दोबारा रीअपीयर होना चाहता है फर्स्ट ईयर के अंदर, यानी फर्स्ट ईयर में उसके मार्क्स अच्छे नहीं आए या वो मुतमईन नहीं है या उसकी सप्लियां ज्यादा, वो सोच रहा है कि दोबारा फर्स्ट ईयर के एग्जाम्स दे, तो उसके लिए आपने रीअपीयर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। और पार्ट 1 का जो भी रोल नंबर था वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है। आपने साथ जो भी आपका ईयर होगा, किस ईयर में उसने पेपर दिए हैं, उस ईयर को आपने सिलेक्ट करना है। तो ये प्रोसीजर था जी फर्स्ट ईयर के लिए। अब सेकंड ईयर के लिए आपको प्रोसेस बता दें कि अगर कोई बच्चा सिर्फ सेकंड ईयर के पेपर देना चाहता है तो उसके लिए आपने फुल अपीयर के लिए यहाँ पे उसका जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है लिख रहे हैं। उसके बाद आप अगर किसी बच्चे की कंपार्टमेंट है, कंपार्टमेंट यानी अगर किसी तालिब इल्म के सेकंड ईयर में कोई सप्ली वगैरह आ गई है, तो उसने यहाँ पे क्लिक करना और अपना जो भी एग्जाम का सेकंड ईयर का रोल नंबर लिखना है और सिलेक्ट बताना है कि प्रीवियस एग्जाम सेशन उसका कौन सा था, एनुअल या सप्ली में उसने पेपर दिए थे, और उसका जो एग्जाम ईयर है वो कौन सा है। तो फुल कंपार्टमेंट आप कंपार्टमेंट का भी आपको बता दिया। उसके बाद ये वाली जो ऑप्शन है ऑलरेडी अपीयर्ड इन पार्ट और एब्सेंट इन, ये ऑप्शन उन तलबा के लिए है जी जो फर्स्ट ईयर के एग्जाम दे चुके हैं और अब वो सेकंड ईयर के एग्जाम देना चाहते हैं, ठीक है जी। तो ये वाली ऑलरेडी अपीयर्ड इन पार्ट 1 वाली ऑप्शन उन तलबा के लिए है, या ऐसे तलबा जो एब्सेंट रहे हैं जी 2023 के पार्ट 2 के पेपर्स में, तो उन्होंने ये ऑप्शन सेलेक्ट करनी है। और ज्यादातर तलबा यही सिलेक्ट करेंगे क्योंकि उनकी कोई ना कोई फर्स्ट ईयर की भी सप्ली होगी, तो वो फर्स्ट ईयर ऑलरेडी अगर कवर कर चुके हैं तो सेकंड ईयर का एडमिशन भेजना था, तो सबसे ज्यादा आपको ये ऑप्शन सेलेक्ट करने को मिलेगी। तो ये ऑप्शन है जी ऑलरेडी रजिस्टर्ड है लेकिन आप अपीयर नहीं पेपर्स में हुए। और अगर कोई ऐसा तालिब इल्म है जो फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के तमाम सब्जेक्ट्स का पेपर देना चाहता है, तो उसके लिए जी आपके पास ये ऑप्शन होगी। तो अब हम ऐसे तालिब इल्म का भेजने लगे जो फर्स्ट ईयर के ऑलरेडी एक दफ़ा एग्जाम दे चुका है। तो मैं इसको कवर करता हूँ जी, ऑलरेडी अपीयर्ड, इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं। तो इसका प्रीवियस फर्स्ट ईयर का जी मैं रोल नंबर लिखता हूँ। तो इस बच्चे का मैंने रोल नंबर लिख दिया प्रीवियस का, और इसने 2023 के एनुअल में पेपर दिए थे फर्स्ट ईयर के। तो अब इसका नेक्स्ट प्रोसीजर आ चुका है इस बच्चे का, और इसमें जी ऑलरेडी जो इंफॉर्मेशन है वो पिछली वाली फर्स्ट ईयर में जो इसने रजिस्ट्रेशन भेजी थी वहां से जो इसकी इंफॉर्मेशन है वो फैच हो चुकी है। तो हमें कोई ज़्यादा इसमें खपना नहीं पड़ेगा, बिल्कुल आसान सा प्रोसीजर है कि नेम ऑलरेडी इसका मैंशनड है, फादर नेम भी मैंशनड है और डेट ऑफ बर्थ भी मेंशन है, रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा हुआ है, बेफॉर्म भी लिखा हुआ है, CNAC भी इसका ऑलरेडी जो हम रजिस्ट्रेशन करवाई थी फर्स्ट ईयर के अंदर वो शो हो रही है सारी चीज़ें।
اب جو بھی موبائل نمبر میں دے دیتا ہوں، اس کے علاوہ مارکس آف آئیڈینٹیفکیشن اگر اس کا کوئی ہے، اگر نہیں ہے تو نیل پہ سلیکٹ کریں. ڈسٹرکٹ لاہور ہے جی، اسپیشلٹی کوئی بھی نہیں ہے. اسپیشلٹی میں مختلف چیزیں ہوتی ہیں، پریزنر یا دوسری بلائنڈ ہے یہ بچہ، یا بہرا ہے، یا سن نہیں سکتا، یا ڈسیبلڈ ہے. تو یہ اس میں یہ آپشنز ہوتے ہیں اسپیشلٹی کے اندر. اس کے علاوہ آپ کے پاس جینڈر میل ہے جو آلریڈی سلیکٹڈ ہے، ٹھیک ہے جی، کیونکہ رجسٹریشن میں یہ سلیکٹ کیا ہوا تھا. یہ آپشن آپ کے پاس ویسے بھی ڈسیبل آ رہی ہے. اور ریلیجن اسلام ہے، نیشنلٹی پاکستانی ہے، ریجن اربن ہے، اور جو میڈیم ہے اردو میڈیم کے لیے بچہ پیپر دے رہا ہے، اور حافظ قرآن نہیں ہے. اور یہ بچہ اگر کوئی بچہ یتیم ہے، orphan ہے، تو پھر وہ اس آپشن کو سلیکٹ کریں، ادروائز آپ نان orphan پہ کلک کریں گے. اور اس کے بعد آپ نے جو بھی متعلقہ آپ کا ایڈریس ہوگا وہ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے، اور جو بھی آپ کا ڈسٹرکٹ ہوگا وہ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے، آپ کی جو تحصیل ہوگی وہ سلیکٹ کرنی ہے، اور جہاں پہ آپ پیپر کنڈکٹ کرنا چاہتے ہیں کہ آپ کا پیپر کس آپ کا جو سینٹر ہے وہ کہاں پہ بنے، تو آپ اپنا متعلقہ سینٹر بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں اپنی مرضی سے جہاں پہ آپ پیپرز دینا چاہتے ہیں. تو اس کے بعد جی اس بچے کی فرسٹ ایئر کی سیوکس اور اردو کی سپلی ہے، جو کہ آلریڈی ہمیں شو ہو رہی ہے کہ پارٹ 1 کی یہ اس کے سبجیکٹ میں اس کی سپلی شو ہو رہی ہے. اور سیکنڈ ایئر کے سارے سبجیکٹ ڈسیبلڈ ہیں، کیونکہ وہ ہم ان میں سلیکٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ آلریڈی فرسٹ ایئر کی بنیاد پہ وہ سیکنڈ ایئر کے سبجیکٹ شو کر رہا ہے. کیونکہ جو فرسٹ ایئر میں ایگزام سبجیکٹ سلیکٹ کیے تھے وہی آپ کے پاس سیکنڈ ایئر میں شو ہوں گے، اور یہ ساری آپشن ڈسیبل ہے. پریکٹیکل تو اس کا کوئی ایسا سبجیکٹ ہے ہی نہیں کہ جس کا پریکٹیکل کا ایگزام اس بچے کو دینا پڑے. تو یہ بالکل ایزی سا پروسیجر ہے جی. اس کے فرسٹ ایئر کے ایگزام پیپرز کا بتا رہا ہے کون کون سے، اب سیکنڈ ایئر کے سارے سبجیکٹ شو کر رہا ہے. اور ہم نے کچھ نہیں کرنا، آپ نے ایک دفعہ فارم کو ریڈ آؤٹ کر لینا، اگر کوئی مسٹیک وغیرہ ہے تو آپ اسے سلیکٹ کر سکتے، اس کی کریکشن کر سکتے. تو میں اس فارم کو سیو کر لیتا ہوں. تو سیو کرنے کے بعد جی ہمارے پاس یہ فارم آ گیا. یہ وہی لکھا ہوگا جی، آپ فارم کو ڈاؤن لوڈ کر لیں اور جو فی وغیرہ وہ پے کریں HBL وغیرہ بینک کے اندر، اور جی ڈاؤن لوڈ فارم کرتے ہیں. تو ہمارے پاس فارم ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے یہ تھوڑا سا ٹائم لے رہا ہے. تو مجھے تھوڑا سا اپنا جو براؤزر ہے IDM کے تھرو میں اس کو ڈاؤن لوڈ کرنے لگا ہوں. تو اس کی جو لوکیشن ہے وہ ایڈ کر دیں گے جی، ڈیسک ٹاپ پہ ایڈ کرتے ہیں. ایڈمیشن شاہزیب. اب آپ کو فارم کو بھی وزٹ کرواتے ہیں، آپ کو فی کا بھی بتاتے ہیں کہ فی کتنی ہے. تو ہمارے پاس یہ فارم ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہوگا جی. یہ شاہزیب ایڈمیشن ہے، تو اس فارم کو اوپن کرتے ہیں. اب آپ کو فارم کو وزٹ کروا دیتے ہیں، ذرا ایک دفعہ آپ کو پتہ چل جائے کہ اس میں کیا کیا چیزیں ہوں گی اور اس کو کیسے آپ نے فل اپ کرنا ہے. اچھا جی، یہ دیکھیں جیسے کہ آپ کے پاس یہ فارم آ چکا ہے. یہ بچہ فل اپیئر ہونا چاہتا ہے، یعنی ایک طرح سے سیکنڈ ایئر کے اندر، فرسٹ ایئر میں اس کی سپلی تھی. یہ رول نمبر وغیرہ ساری اس کی ڈیٹیلز لکھی ہیں. خیر مجھے کچھ چھپانے کی ضرورت نہیں ہے اس کی، اور نہ اس بچے کو کوئی اعتراض ہے اس طرح کا بلر کرنے کو. ہم بلر بھی کر سکتے ہیں اسے. خیر، اور یہاں پہ جی فارم کو فل کرنے کا کیا طریقہ کار ہے. یہاں پہ آپ نے اپنی جو ریسنٹ پاسپورٹ پکچر ہے وہ اپلوڈ کرنی ہے، اور نیکسٹ آپ نے جو بھی آپ کا متعلقہ سینٹر آپ چوز کرنا چاہتے ہیں جہاں پہ آپ پیپر کنڈکٹ کرنا چاہتے ہیں تو دینا چاہتے ہیں، تو آپ اس سلیکٹ کریں اس آپشن کو. آپ کا امتحانی سینٹر کون سا ہونا چاہیے، اردو میں آپ نے سلیکٹ کرنا ہے، برکی ہے جو بھی ہے. اور اس کے علاوہ یہ آپ کے سبجیکٹس کو شو کر رہا ہے کون کون سے پارٹ 1 کے سبجیکٹس ہیں، پارٹ 2 کے. ایک دفعہ آپ فارم کو ریڈ آؤٹ کر لیں پرنٹ آؤٹ کروانے کے بعد. اور اس کے بعد جی فی شو کر رہا ہے 3240 روپے، ٹھیک ہے. تو یہ فیس ہے اس بچے کی. اب خود دیکھ لیں، ایک سپلی ہے اور سیکنڈ ایئر سارے یہ پیپر دینا چاہ رہا ہے. تو اس کی جو اماؤنٹ ایڈمیشن کی وہ 3240 روپے. اور کل میں نے ایک اور بچی کا ایڈمیشن بھیجا تھا جس کی 3 سپلیاں تھی، سوری 3 کہہ رہا ہوں 2 سپلیاں تھی. تو اس بچی کے جو ایڈمیشن چارجز ہیں وہ بھی اتنے تھے. تو یہ جو حرام خور ہے ان کی تھوڑا سا وہ کیا کریں. کوئی بھی اگر آپ کے علاقے میں اس طرح کی گھٹیا حرکتیں کر رہا ہے، بچوں سے زائد پیسے وصول کر رہا ہے، تو اس کی تھوڑا سا نا آپ ویڈیوز بنایا کریں، ان کو مینشن کیا کریں، ان کی جو متعلقہ شکایت وہ درج کروائیں. تو میکسیمم ایسے لوگوں کے خلاف کارروائی کروایا کریں، کیونکہ یہ لوگ ہمارے لیے ایک بڑا مسئلہ پیدا کریں غریب بندے کے لیے خاص طور پہ. تو خیر یہ آپ کو فیس بتا دی گئی ہے، اور یہ جی بچہ HBL میں پے کرے گا. اور یہاں پہ اس بچے نے اپنا تھمب لگانا ہے، اور اس کے علاوہ یہاں پہ اردو میں نیم لکھنا ہے، یہاں پہ انگلش میں لکھنا ہے. اس کے علاوہ جی یہ بینک وغیرہ اپنی اسٹیمپ لگائے گا. اور اس کے علاوہ اس کی لاسٹ ڈیٹ جو ڈیو ڈیٹ ہے وہ 20 ہے، 20 جنوری 2024 ہے. تب تک اس نے کروانا ہے جمع. اور ایگزامز کے بارے میں بھی بتا دیا، ایگزام کب سٹارٹ ہو رہے ہیں جی. اپریل کی 15 تاریخ سے اس کے سٹارٹ ہو رہے ہیں جی ایگزامز. اور فارم وغیرہ کی ڈیٹیل بتائی گئی ہیں. اور یہ کچھ جو آپ کے پاس ایک کاپی بینک رکھے گا، ایک اسٹوڈنٹ کو پرووائڈ کر دے گا، جو ایک بورڈ کو بھیج دے گا.
تو بورڈ کاپی یہ ہے، یہ بینک کاپی ہے، اور ایک اسٹوڈنٹ کو کاپی پرووائڈ کر دی جائے گی، کینڈیڈیٹ کاپی. تو یہ اس کا پروسیجر ہے. اس نے وہ فادر CNAC جو آئی ڈی کارڈ کی کاپی ساتھ لگا کے اس کے اٹیچمنٹ کر کے اس کو پے کروا دینا ہے. تو اس کے لیے بالکل آسان سا پروسیجر ہے، آپ نے بینک میں جا کے اس کو پے کروا دینا ہے. تو تمام اقسام کی جو ایڈمیشن ڈیٹیلز ہیں آپ کے ساتھ شیئر کی جاتی ہیں. تو آپ ہمارے اسٹڈی ہب ٹیک آفیشیل یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ تمام آنے والی نئی اپڈیٹس آپ کو بذریعہ نوٹیفیکیشن ریسیو ہو سکیں. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.